बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलामु अलैकुम। हमारे चैनल में खुश आमदीद नाज़रीन। आज आपके लिए मैं इंतहाई खौफनाक, सनसनी खेज और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियो सबसे पहले मिलें। हम जिस घर में मुकीम थे वो मेरे दादा अबू के वक्त का बना हुआ था। फिर जाहिर है घर की तामीर भी पुराने ज़माने की बुनियाद पर हुई थी, इसीलिए काफ़ी अरसे से माँ सिवाय दादी के हम सब की ये ख्वाहिश थी कि इस घर को दोबारा से नक्शा बनवा कर बनाया जाए। दादी ये नहीं चाहती थी कि जिस घर की ईंट ईंट में दादा अब्बू के खून पसीने की कमाई लगी है उसे गिरा दिया जाए। लेकिन ताया अबू और अब्बू के और फिर हमारे बेहद इसरार के बाद दादी अम्मा मान गईं, मगर घर की दोबारा तामीर के लिए हमें किसी और जगह शिफ्ट होना था और उस वक्त हमारे मोहल्ले में कोई भी घर किराए के लिए खाली नहीं था, इसलिए हम एक दूसरे मोहल्ले में किराए के मकान में शिफ्ट हो गए। उस मोहल्ले के लोग बहुत मिलनसार और हंसमुख थे, मगर कुछ लोग ऐसे भी थे जिनके चेहरों पर खौफ और डर की कैफियत थी। पहले तो मैंने इस बात को अपना वहम जाना, मगर उसके बाद तस्दीक हो गई कि मेरा मुशाहिदा दुरुस्त है। इस मोहल्ले में पानी भरने के लिए एक ट्यूबवेल था। ट्यूबवेल से 3-4 फुट के फासले पर एक कब्र थी। कब्र की मिट्टी बिल्कुल जमीन के बराबर थी, मगर एक साइड पर लगा हुआ कत्तबा इस बात की निशानदेही कर रहा था कि माजी में यहाँ कोई दफन हुआ है जो बददस्तूर इसी जमीन में अपनी नींद सोया हुआ है। मोहल्ले में इस कत्तबे के बारे में अजीबोगरीब अफवाहें फैली हुई थी। कहा जाता था कि इस कब्र के कत्तबे में कोई चुड़ैल, भूत या रूह टाइप की कुछ चीज कैद है, जिसे एक और बुजुर्ग ने सालों इबादत करके इस कब्र के कत्तबे में कैद किया था। मगर इस बुजुर्ग की वफात के बाद कत्तबे से वो रूह या भूत जो भी था वो रात को बाहर आता और अपनी रगों को इंसानी खून से तर करके वापस चला जाता। मैंने जब ये बातें सुनी तो मोहल्ले के लोगों से सुनी थी, मगर मुझे यकीन नहीं आया। शायद मोहल्ले के लोग किसी हॉरर मूवी को इस कत्तबे के साथ मंसूब कर रहे थे। उसी शाम हमारी सारी फैमिली शाम की चाय पी रही थी। हमारे अब्बू ने बताया कि कंस्ट्रक्शन का काम शुरू हो चुका है। बातों बातों में मैंने कब्र के कत्तबे का जिक्र छेड़ दिया तो सभी मेरी बातों पर हंसने लगे, जबकि दादी बोली, ये झूठ नहीं है, इसमें एक सच दफन है। इस कत्तबे में एक मावराई मखलूक रहती है और इसका ताल्लुक कब्र में दफन उस शख्स से है। ताया अबू हैरानी से बोले, अम्मी आपको कैसे पता कि इस कत्तबे के साथ कोई चक्कर हुआ है? वैसे भी ये लोगों की मन घड़त बनाई हुई बातें हैं, ऐसा कैसे मुमकिन है? हाँ ये जरूर है कि वो पुरिसरार लगता है, मगर लाजमी नहीं वहाँ कोई जिन भूत हो। दादी कहने लगी कि तुम्हारे दादा ने मुझे बताया था, वो इस बात के चश्मदीदा गवाह थे। बहुत पहले इस मोहल्ले में एक लड़की आई थी। लड़की इस कदर हसीन थी जैसे सारी कायनात का हुस्न उसे मिल गया हो। लड़की का नाम बिस्मा था। कहा जाता है कि वो लड़की काला इल्म जानती थी। काला जादू करने पर उसे दस्तरस हासिल थी, मगर वो अपनी शक्तियाँ मजीद बढ़ाना चाहती थी, इसीलिए बिस्मा ने किसी मावराई मखलूक को कब्जे में करने के लिए एक अमल शुरू किया। फिर मुसलसल 1 साल की लगातार मेहनत के बाद बिस्मा अपने मकसद में कामयाब हो ही गई, मगर तकदीर ने पलटा खाया और वो हो गया जो नहीं होना चाहिए था। वो मर गई। जिस मावराई मखलूक को काबू करने के लिए वो बे इंतहा मुश्किलात से गुजरी थी, उसके पास काली ताकतों और बदरूहों को देखकर भी न घबराती थी। लेकिन एक बार वो इतनी खौफजदा हुई कि उसे देखकर बिस्मा के दिल की धड़कनें रुक गईं। दादी अपनी बात मुकम्मल करके चुप हो गई। क्या वो वजूद इस कदर खौफनाक और डरावना था? आरफा ने पूछा। मुझे ये तो नहीं पता, मैंने अपनी आंखों से कुछ नहीं देखा, लेकिन कहा जाता है कि वो वजूद है, लेकिन भूत जैसा नहीं है, बेइंतहा हसीन है। मर्दाना वजाहत उसमें कूट कूट कर भरी हुई है। मेरी अम्मी जो काफी टाइम से खामोश बैठी थी वो बोली, अगर ये भूत की दास्तान सच है तो इस कब्र के कत्तबे के साथ इसका क्या ताल्लुक है? ताल्लुक है, दादी ने कहा, वो जिस कब्र का कत्तबा है उसमें बिस्मा दफन है। मरने से पहले बिस्मा ने
اس وجود کو اپنے قابو میں کیا تھا۔ مرنے کے بعد بسما کی طاقتوں کی وجہ سے وہ نادیدہ طاقت قبر کے اس کتبے میں قید ہو گیا۔ اس قبر کے ساتھ اور بھی قبریں ہیں، بلکہ ایک قبرستان تھا اور وہاں بسما کی قبر تھی، مگر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ قبرستان بھی نیست و نابود ہو گیا۔ لیکن بسما کی قبر کا کتبہ جوں کا توں ہے، چونکہ اس میں بسما کا غلام نادیدہ طاقت موجود ہے جو پورن ماشی کی رات کو باہر آتا ہے اور خون کی ہولی کھیل کر واپس ہو جاتا ہے۔ ایسا اس لیے ہے کہ بسما کا انتقال بھی چاند کی چودھویں رات کو ہوا تھا۔ میں نے کہا، دادی یہ باتیں دادا کو کیسے پتا تھیں؟ وہ بولی، ان کو اس طرح پتا تھی کہ بسما جس مکان میں رہائش پذیر تھی وہ مکان تمہارے دادا نے ہی اسے کرائے پر دیا تھا، اور محلے کے لوگ بھی بسما کے کالے کرتوتوں کے بارے میں جانتے تھے۔ بہرحال دن گزر رہے تھے، چاند روشن ہو رہا تھا، لوگوں کے چہروں پر خوف بھی بڑھتا جا رہا تھا۔ ایک عجیب سی سراسینگی اور ڈر سا پیدا ہو گیا تھا۔ اس محلے کے لوگ کہتے تھے کہ ہر چودھویں کی رات اس محلے میں کسی نہ کسی کا خون ہوتا ہے، مگر اس مرتبہ میں نے دہیا کر لیا کہ اس رات میں شام کے وقت جا کر دیکھوں گا کہ ماجرا کیا ہے۔ دو دن بعد چاند کی چودھویں رات آ گئی۔ رات 9 بجے میں اپنے کمرے سے نکلا اور باہر مین گیٹ کی طرف جانے لگا تو پیچھے سے عارفا نے مجھے آواز دی، کہاں جا رہے ہو؟ کہیں نہیں، ویسے ہی چہل قدمی کے لیے آیا تھا۔ میں نے نظریں چراتے ہوئے کہا، مگر وہ جان گئی تھی کہ میں اس کتبے کا راز جاننے کے لیے جا رہا ہوں۔ میں نے اس کی منت کی کہ دادی کو اس بارے میں کچھ نہ بتائے، جس پر اس نے یہ شرط رکھی کہ اگر میں اسے بھی ساتھ لے جاؤں تو وہ کسی کو نہیں بتائے گی کہ میں کہاں گیا تھا۔ میں نے اس کی شرط مان لی کیونکہ اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں تھا۔ تیز ہوا چل رہی تھی، ہم دونوں کتبے کے پاس پہنچ گئے تھے۔ کتنی عجیب بات ہے نا کہ اس کتبے سے کوئی جن نکلے گا، اور اس جن کے خوف سے لوگ شام 7 بجے سے اپنے اپنے گھروں میں بند ہیں۔ عارفہ نے بات کی اور اس کی بات مکمل ہونے کی دیر تھی کہ اچانک تیز ہوا چلنے لگی۔ ہوا اتنی تیز تھی کہ یوں لگتا تھا وہ ہمیں اڑا کر لے جائے گی۔ میں نے عارفہ کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑ لیا اور کہا، آؤ یہاں سے چلیں۔ میں نے ابھی اتنا ہی کہا تھا کہ آندھی رک گئی اور سناٹا چھا گیا، جیسے کوئی آندھی آئے ہی نہ ہو۔ ہم دونوں کی نظریں سامنے کتبے پر پڑیں۔ وہاں سے دھواں نکل رہا تھا اور اس دھوئے نے ایک انسانی شکل دھار لی۔ میں اور عارفہ دم بخود کھڑے تھے، وہ انسان یا جن ہماری آنکھوں کے سامنے کھڑا تھا۔ وہ اس قدر حسین تھا کہ میں نے اتنا حسن پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ عارفہ پر تو جیسے سکتہ طاری ہو گیا، وہ مبہوت ہو کر اس جن کو دیکھ رہا تھا۔ اس جن نے یکدم مجھے بالوں سے پکڑ کر دبوچ لیا۔ اس کا جسم آگ کی مانند گرم تھا، اس کی گرفت میں آ کر میں چلنے لگا۔ یکدم عارفہ چلائی، چھوڑ دو، اسے جانے دو۔ عارفہ کی بات سن کر وہ عارفہ کی طرف دیکھنے لگا اور بولا، ایک بار جو میری گرفت میں آتا ہے میں اسے موت کی گرفت میں پہنچا کر ہی دم لیتا ہوں، مگر نہ جانے آج میں تمہاری بات ٹال نہیں پا رہا۔ اتنا کہہ کر اس نے مجھے آزاد کر دیا اور عارفہ سے باتیں کرنے لگا۔ آج میں کیوں تمہاری بات ٹال نہیں پایا؟ کیونکہ تم مجھے اچھی لگ رہی ہو۔ میرے من میں گھنٹیاں بج رہی ہیں، میں تو انسان سے نفرت کرتا ہوں۔ آج ایک انسان کی وجہ سے ہی اس عذاب میں پھنسا ہوں۔ اس بسما نے مجھے اپنوں سے چھین لیا، خود بھی مر کب گئی۔ جانتی ہو وہ کیوں مری تھی؟ ہم نہیں جانتے، نہ ہمیں جاننے کا شوق ہے۔ میں اتنا جان گئی ہوں کہ تم بھوت یا روح نہیں ہو، کیونکہ اول تو اس سائنسی دور میں بھوت کا کوئی تصور نہیں۔ دوسری بات، اگر مان بھی لیا جائے کہ تم ایک بھوت ہو تو بھوت تو خوفناک شکل کے ہوتے ہیں۔ تم اتنے ہینڈسم ہو کہ اتنے تو انسان بھی نہیں ہوتے۔ ثابت کر کے دکھاؤ کہ تم جن نہیں ہو۔ اس جن کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ مسکراتے ہوئے وہ مزید ہنسنے لگا۔ عارفہ تو جیسے اس میں کھو سی گئی تھی۔ مجھے اس سب سے جلن ہونے لگی۔ پھر اس نے ہمیں اس شرط پر چھوڑا کہ ہم کل رات کو بھی اس کے پاس آئیں گے اور اس سے ملیں گے۔ میں تو غم اور غصے سے پاگل ہو گیا تھا۔ مطلب کہ تم نے ہمیں ماننے کا پروگرام کل پر ملتوی کر دیا ہے؟ ہم نے کہا، نہیں ایسا نہیں ہے، اگر تم دونوں کو مانا ہوتا تو میں چھوڑتا ہی نہیں۔ ہاں یہ درست ہے کہ آج میں پھر سے اس کتبے میں قید ہو جاؤں گا، لیکن
अगर तुम मुझे इस कत्बे पर हाथ रखकर 3 बार बुलाओगे तो मैं उस रात के लिए फिर आज़ाद हो जाऊंगा। फिर हम दोनों वहां से वापस आए तो बिल्कुल खौफजदा नहीं थे। उस दिन से तो हमारी दोस्ती हो गई थी। आरफा तो जिन से कुछ ज़्यादा ही मुतासर थी। आरफा ही की ज़िद की वजह से दूसरी रात हमें उस कब्र के पास जाना पड़ा। मैंने आरफा को बहुत मना किया मगर उसने मुझे मेरी मोहब्बत का वास्ता देकर जाने पर मजबूर कर दिया। रात को 9:30 बजे हम उस कब्र के पास आ गए। आरफा ने कब्र के कतबे पर हाथ रखकर उस जिन को पुकारा तो वो इंसानी रूप में हमारे पास हाजिर हो गया। वो बोला कि तुमने मेरा वादा पूरा कर दिया। मुझे यकीन नहीं था कि तुम यहाँ आओगे मगर तुम आ गए। अब मैं तुमसे अपना वादा भी पूरा करूँगा क्योंकि मैं आज के बाद किसी इंसान का खून नहीं करूँगा। मैं तुम इंसानों से प्यार करने लगा हूँ। उस खबीस की बात सुनकर मेरे कानों में धमाके होने लगे क्योंकि आरफा मेरी मंगेतर थी। मैं उससे बेहद मोहब्बत करता था जबकि ये जिन कह रहा था कि वो आरफा से मोहब्बत करता है। खैर उस रात तो हम किसी तरह वहाँ से आ गए। 2 दिन गुजरे मगर आरफा की खामोशी मुझे परेशान कर रही थी। वो अपने कमरे में बंद थी। घर वाले भी उसके रवैये से परेशान थे। उस दिन मैं आरफा के कमरे में गया तो उसकी आंखें लाल थी। वो मुसलसल रो रही थी और ऐसा लगता था कि उसकी परेशानी हद से बढ़ चुकी है। आरफा ने मुझे बताया कि वो उस जिन की मोहब्बत में गिरफ्तार हो चुकी है। ये कहकर वो फूट फूट कर रोने लगी। मैं बेबसी से आरफा को देखने लगा। वो मेरी मोहब्बत थी। मैं उसे रोते हुए देख नहीं सकता था। मैं कमरे से जाने लगा तो आरफा ने मुझे रोक लिया और अपने हाथ जोड़कर बोली, तुम तो जानते हो कि मैं किसी और से प्यार नहीं कर सकती। लेकिन उस जिन के मिलने के बाद मुझे पता चला कि प्यार क्या होता है। अब तुम मुझे कभी हासिल नहीं कर सकते और मैं उस जिन को कभी पा नहीं सकती। मैं जानती हूँ इस दुनिया में कोई ऐसी लड़की नहीं जो महवराई मखलूक से इश्क कर बैठे, मगर मैं क्या करूँ। मेरा दिल मेरे बस में नहीं रहा। तुम खुदा के लिए मेरी मदद करो। मैं एक बार उससे मिलना चाहती हूँ और अपनी मोहब्बत का इजहार करना चाहती हूँ। उसे बताना चाहती हूँ कि उसकी मोहब्बत एक तरफा नहीं है। क्या तुम मेरे साथ वहाँ तक जाओगे? मैंने मजबूरन हाँ में सर हिला दिया क्योंकि आरफा की कोई बात में टाल नहीं सकता था। एक बार फिर हम उस जगह आ गए जहाँ 2 दिलों में मोहब्बत की कोंपलें फूटी थी। मैं यहाँ आरफा की खुशी के लिए आया था लेकिन अब वो मुझसे बिछड़ रही थी तो उसकी मोहब्बत में मैं खुद को हर वक्त डूबा हुआ महसूस करने लगा। आरफा ने जिनको पुकारा, जब वो हमारे सामने आया तो उसने इजहार मोहब्बत कर दिया और बोली कि मैं चाहकर भी अपने आप को तुम्हारी चाहत के जादू से आज़ाद नहीं कर पा रही। अब मैं हर वक्त तुम्हारे ख्यालों में खोई रहना चाहती हूँ। आरफा ने कहा, उसका एक एक लफ्ज उसके जिन से मोहब्बत की गुमाजी कर रहा था। शाम के चेहरे पर सतरंगी बहारें खिल उठी। क्या तुम सच कह रही हो? क्या तुम मुझे वाकई चाहती हो? अब की बार आरफा की जगह मैंने जवाब दिया, हाँ आरफा सही कह रही है। मैंने आरफा के दिल में तुम्हारे लिए मोहब्बत देखी है। जिन ने आगे बढ़कर आरफा को गले लगा लिया। शदीद जब्त के बावजूद मेरी आंखों में आंसू आ गए। फिर वो मुझसे मुखातिब होकर बोला, तुम्हारा दिल वाकई बहुत बड़ा है। तुमने आरफा के लिए अपनी मोहब्बत और अपनी खुशियों को कुर्बान कर डाला। तुम जैसे दिल वाला शायद इस दुनिया में कोई नहीं है। आरफा ने कहा, शाहजैन हम दोनों एक दूसरे को चाहते हैं लेकिन क्या हम कभी एक नहीं हो पाएंगे? क्या इस कब्र के पास मुझे तुमसे रोजाना मिलने को आना पड़ेगा? वैसे मैं इस कब्र से हमेशा के लिए भी आज़ाद हो सकता हूँ मगर उसके लिए मुझे एक ऐसे इंसान की ज़रूरत है जो बहादुर हो और कमज़ोर दिल वाला ना हो। अगर कोई बिस्मा की रूह को बुलाए और उसे हुक्म दे कि मुझे आज़ाद करे क्योंकि मेरी वजह से उसकी रूह भी हर पूर्णमासी की रात अजियत में होती है क्योंकि पूर्णमासी की रात मेरी आज़ादी की रात है। मैंने कुछ सोचा और फिर एक अज़्म से बोला, मैं तुम्हारी मदद करूँगा। मैं तुम्हें इस कत्बे से आज़ादी दिलाऊँगा। तुम मुझे बताओ मुझे क्या करना होगा? क्या तुम वाकई मेरी मदद करोगे? उसे तो जैसे मेरे अल्फाज पर यकीन नहीं आ रहा था। इस मोहल्ले में पूर्णमासी की रात सब लोग 7 बजे ही
اپنے اپنے گھروں میں بند ہو جاتے تھے۔ اگرچہ پچھلی چاند کی چودھویں رات کو کوئی خون نہیں ہوا تھا، مگر یہ بات ان لوگوں کے دلوں سے جن کا خوف نکالنے کے لیے ناکافی تھی۔ میں بسما کی قبر کے پاس آیا اور اس دن کا بتایا ہوا منتر پڑھنے لگا۔ میں نے خاص عمل کے تحت ایک دائرے میں موم بتیاں بھی جلا دی تھیں، مگر اس کے باوجود بھی آس پاس کے ماحول پر کوئی فرق نہ پڑا۔ منتر پڑھتے ہوئے نہ ہی مجھے کسی نے ڈرایا۔ میں نے کتبے کے پاس زمین پر تین پھونکے ماری اور تین مرتبہ بسما کو آواز دی۔ کتبے کے پاس جو زمین تھی اس سے مٹی کے ذرات بلند ہوئے اور سیکنڈ کے دسویں حصے میں وہاں ایک حسین دوشیزہ کھڑی تھی۔ واقعی دادی نے درست کہا تھا، وہ حسن اور دوشیزگی میں یکتا تھی۔ اس نے میری طرف دیکھ کر کہا، بولو تم نے مجھے کیوں بلایا ہے؟ میں نے رو بھرے لہجے میں کہا، میں تمہیں حکم دیتا ہوں کہ فوراً اس جن کو آزاد کر دو جس نے تمہیں اذیت میں رکھا ہے۔ اس نے میری طرف دیکھا اور بولی، میں نے اسے آزاد کیا، میں نے آزاد کیا، آزاد کیا۔ وہ کہتی ہوئی وہاں سے نکل گئی تو میں بھی دائرے سے باہر نکل آیا۔ وہ جن اس کتبے سے ہمیشہ کے لیے آزاد ہو گیا۔ میں جیسے ہی دائرے سے باہر نکلا، وہ باہر کھڑا مسکرا رہا تھا۔ تھوڑے فاصلے پر کھڑی عارفہ اسی جانب آ رہی تھی۔ شاید اسے پتا چل گیا تھا کہ میں نے کامیابی سے منتر کر لیا ہے۔ وہ میرے پاس آئی اور بولی، تم نے جو مجھ سے محبت کی اسے واقعی سچا کر دکھایا، میں ہمیشہ تمہاری احسان مند رہوں گی۔ 12 بجنے ہی والے تھے، اب مجھے عارفہ کو لے کر ہمیشہ کے لیے اپنی دنیا میں جانا ہوگا، کیونکہ اگر میں انسانی دنیا میں رہا اور کسی علم والے کی نظر مجھ پر پڑ گئی تو جانتے ہو نا کہ وہ مجھے پھر اپنی قید میں کر لے گا۔ اتنا کہہ کر اس نے عارفہ کا ہاتھ پکڑا۔ عارفہ بولی، میں جا رہی ہوں، آخری الفاظ تو کہہ دو۔ میں نے ضبط کی حدوں کو چھوتے ہوئے اسے خدا حافظ کہا اور وہ دونوں وہاں سے غائب ہو گئے۔ میری آنکھوں سے آنسو کی بارش ہونے لگی۔ اب یہ پہاڑ جیسی زندگی مجھے عارفہ کے بغیر گزارنی تھی۔ محبت کے بغیر زندگی کیسی ہوتی ہے، یہ صرف وہی لوگ جانتے ہیں جو خود اس مقام سے گزر چکے ہوں۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے، اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کی کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نہ کرے ایسا کوئی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کمنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔